मसीह यीशु के ज़िंदा और पाक नामे आप सब की खिदमत में इस्लाम। मैं हूं खुदावंद का खादिम पास्टर यूनुस अहमद सालिम, आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं खुदावंद के कलाम के साथ। वर्ल्ड पावर टीवी देखने वाले तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं आप खुदावंद के कलाम के थ्रू बरक़ात को हासिल कर रहे हैं। तो चूँकि हमने इल्मुल रूल कुछ शुरू किया है, आज उसकी 6ठी एपिसोड है। तो आज हम बात करेंगे रूल कुछ के जो नाम हैं इसके हवाले से। यूहन्ना रसूल का अंजीली बयान, उसका 14वां बाब, उसकी 17वीं आयत यहाँ लिखा है, यानी रूहे हक, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती क्योंकि ना उसे देखती और ना जानती है। तुम उसे जानते हो क्योंकि वो तुम्हारे साथ रहता है और तुम्हारे अंदर होगा। खुदावंद के पाक कलाम के सबब से आज हमें बड़ी बरकत मिले, आमीन। जैसा मैंने आपको बताया कि आज हम गुफ्तगू करेंगे पाक रूह के नाम के हवाले से। तो पाक रूह के बहुत सारे नाम हैं, जिस तरह से खुदा बाप के बहुत सारे नाम हैं और यीशु मसीह जो तसलीस का दूसरा कनूम है, खुदा का बेटा है, उसके बड़े नाम हैं। इसी तरह से खुदा के पाक रूह के जो बड़े नाम हैं, उसके जो नाम हैं वो उसके कामों की वजह से भी कुछ ऐसे नाम हैं, उसकी खूबियों की वजह से भी उसके कुछ ऐसे नाम हैं। तो हम उन पर गौर करेंगे। बहुत सारे नाम हैं, लेकिन हम चीदा तकरीबन 10 जो पाक रूह को नाम दिए गए हैं उन पर हम बात करेंगे। तो जैसा मैंने कहा कि उसके कामों की वजह से या फिर उसकी खूबियों की वजह से ये नाम उसके हैं, उसको ये नाम दिए गए हैं। तो हम चंद नामों पर गौर करेंगे। नंबर 1, फजल का रूह। ये आपको मिल सकता है, पौलुस रसूल का ख़त है इब्रानियों की कलीसिया के नाम, 10वां बाब, 29वीं आयत। इसको फजल का रूह कहा गया है। और फजल जो है, हर शख्स को उसकी ज़रूरत है। अगर आपको फजल चाहिए तो ये रूह कुछ की मार्फत आप हासिल कर सकते हैं और पाक रूह आपकी ज़िंदगी में काम करेगा तो खुदा का फजल जो है आपकी ज़िंदगी में ठहर जाएगा। ये फजल का रूह है। दूसरा उसका जो नाम है वो है वादे का रूह या रूए मुआयदा, मौदा रूह, वादे का रूह। ये पौलुस रसूल का ख़त है इफिसियों की कलीसिया के नाम, 1 बाब, 13वीं आयत। जैसा मैंने कहा भाई, उसके कामों की वजह से उसके नाम हैं या फिर सफ़ाती नाम है, किसी ना किसी तलक से इन नामों का उसके साथ तल्लुक़ है। तो यहाँ वादे का रूह या रूहे मौदा इसलिए कहा गया है क्योंकि यीशु मसीह के आने से पहले इस रूह का वादा किया गया था, ईमानदारों से वादा किया गया था कि पाक रूह आएगा और वो उन पर ठहरेगा और उसकी वसातत से वो ताकत, कुव्वत और मार्फत पाएंगे। लिहाजा इस रूह का वादा किया गया था, इसलिए इसको वादे का रूह या रूहे मौदा कहा जाता है। तीसरा जो इसका नाम है वो है रूहे हक। अभी रेफरेंस हमने देखा था यूहन्ना रसूल का अंजीली बयान, 14वां बाब और उसकी 17वीं आयत। रूहे हक कई तरह में आपको सच्चाई का रूह मिलेगा। रूहे हक और सच्चाई का रूह ये एक ही बात है। लिहाजा तो इसको सच्चाई का रूह और रूहे हक दोनों अल्फाज इसके लिए इस्तेमाल हुए हैं और कहा गया है। चौथा इसका नाम जलाल का रूह है। तो जलाल का जो रूह है, इसके लिए पतरस का पहला ख़त है, उसका 4 बाब, 14वीं आयत। इसका नाम जलाल का रूह है। ये मसीह का जलाल ज़ाहिर करता है। जलाल जो है इसके थ्रू मसीह को मिलता है और इसीलिए इसको जलाल का रूह कहा गया है या इसका नाम जलाल का रूह है। जब ये काम करेगा तो मसीह का जलाल ज़ाहिर होगा
اور جس کے تھرو کام کرے گا اس کو بھی عزت آنر ملے گی، اسی لیے اس کو جلال کا روح کہا گیا، یہ اس کا چوتھا نام ہے۔ اور پانچواں نام جو اس کو دیا گیا ہے وہ یسوع کا روح ہے۔ رسولوں کے اعمال کی کتاب 16واں باب 3 آیت، یہاں پر لفظ استعمال ہوا ہے یسوع کا روح، تو چونکہ یہ مسیح کا روح ہے، مسیح سے اس کا تعلق ہے، اور پھر مسیح نے اس کو، یسوع نے اس کو بھیجا ہے، اسی لیے اس کو یسوع کا جو ہے وہ روح کہا گیا ہے۔ اور حوالہ میں نے آپ کو بتایا اعمال 16 باب کی 3 آیت ہے۔ چھٹا اس کا نام ہے مسیح کا روح، ذرا نوٹ کریں، رومیوں کے نام خط ہے 8واں باب 9ویں آیت، اور پھر فلپیوں کے نام خط ہے 1 باب کی 19ویں آیت۔ جو ہم نے دیکھا تھا 5 نمبر پہ یسوع کا روح کہا گیا، اور ابھی اس کا چھٹا نام ہم نے دیکھا مسیح کا روح کہا گیا ہے۔ یسوع کا روح اور مسیح کا روح، تو یاد کریں یسوع اور مسیح ایک ہی شخصیت ہے، کوئی الگ شخصیت نہیں ہے، لہٰذا اس کو یسوع کا روح اور مسیح کا روح کہا گیا ہے۔ تو 7 نمبر پہ روح القدس کہا گیا ہے، لوکا کا انجیلی بیان 1 باب 35ویں آیت۔ روح اور القدس، القدس جو ہے، قدس جو ہے وہ پاک کو کہتے ہیں، اور ایکچولی جب ہم خدا کے ناموں کی اسٹڈی کرتے ہیں تو القدس جو ہے یہ خدا کا ایک نام ہے، تو لہٰذا یہ القدس خدا کا روح یا پھر پاک روح کے جو میننگ ہے وہ دیتا ہے، پاکیزگی کا روح۔ اور یہ جو عربی زبان کا سٹائل ہے یہ حرف تخصیص ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ خاص روح ہے، عام روح نہیں ہے، القدس روح۔ 8واں اس کا نام ہے ازلی روح، عبرانیوں کے نام خط ہے اس کا 9واں باب 14ویں آیت، کیونکہ یہ ازل سے ہے، جب کچھ بھی نہیں تھا یہ تھا، جب سے خدا باپ ہے اور خدا کا بیٹا ہے اس وقت سے یہ روح ہے، اس لیے اس کو ازلی روح بھی کہا جاتا ہے، اور حوالہ میں نے آپ کو دے دیا ہے۔ اور اس کا 9واں نام ہے زندگی کا روح، رومیوں 8واں باب 2 آیت، زندگی دیتا ہے، زندگی سے صادر ہوتی ہے اور زندگی کا منبع ہے، اس لیے اس کو زندگی کا روح کہا گیا ہے۔ 10واں اور آخری نام میں جو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ ہے مددگار، یوحنا رسول کا انجیلی بیان 15واں باب 16ویں آیت، یہاں پر اس کو مددگار کہا گیا ہے، اور یہ ایمانداروں کے لیے بھیجا گیا ہے، ایمانداروں کی مدد کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے، تو یہاں پر اس کو مددگار کا نام دیا گیا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہے، پاک روح کے جو نام ہیں، اس کے صفاتی نام ہیں، اس کے کاموں کی وجہ سے نام ہیں، ان کو ہم جانیں گے، اسٹڈی کریں گے تو پاک روح کے حوالے سے ہمارے علم میں اضافہ ہوگا، خداوند کے پاک کلام کے سبب سے ہمیں بڑی برکت ملے۔ مزید برکت پانے کے لیے دیکھتے رہیے ورڈ پاور ٹی وی۔